अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं शुएब नॉलेजेस और मैं हूं मोहम्मद शुएब कदीर। सबसे पहले तो आप सबको आज का गुज़रा हुआ दिन डिफेंस डे पाकिस्तान के हवाले से। इस दिन 1965 में पाकिस्तान के फ़ौजियों ने यानी आर्मी पर्सनस ने कुछ कुर्बानियाँ देकर ये जंग जीती थी इंडिया से। तो इस दिन को डिफेंस डे के नाम से मनाया जाता है। डिफेंस डे यौम दिफा। जी हाँ, इस दिन कुछ फ़ौजियों ने, कुछ आर्मी अफसरान ने अपनी जान का नजराना पेश करके मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत की थी और मुल्क पाकिस्तान की बका के लिए अपने आप को कुर्बान करके जाम शहादत नोश फरमाया था। और इसके अलावा ये 1965 में जो जंग हुई थी उसकी भी फतह हुई थी हमें इंडिया पर। तो सबसे पहले तो आपको मुबारक हो। लेकिन इससे बढ़कर एक और चीज़ जो अब शुरू हो चुका है 7 सितंबर, ये 1974 तारीख़ी दिन रहेगा 7 सितंबर। जी हाँ, क्यों? क्योंकि पाकिस्तान की तारीख़ में ये बिल पास हुआ था कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी तस्लीम ना करे वो मुसलमान नहीं है। और ये तहरीक थी कादियानियों के ख़िलाफ़, जिनका सरगना था ग़ुलाम मिर्ज़ा अहमद कादियानी, जो बदबख्त अपने आप को नबी कहता है। आजकल उनका सरगना बेगैरत इंसान, क्या नाम है इसका, ये मिर्ज़ा मसरूर के नाम से ये आपको आजकल नज़र आता है। बदबख्त तरीन इंसान है। याद रखिएगा, कादियानी ये वो काफिर हैं जिनको मुर्तद कहा जाता है। पहले ये मुसलमान ही थे, लेकिन फिर इन्होंने ज़रूरियात दीन का इनकार करना शुरू कर दिया, यानी ख़त्म नबूवत को मानने से इनकार कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाहि व खातमन नबिय्यीन, कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मा काना मुहम्मदुन, मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम नहीं है, अबा अहदिम मिन रिजालिकुम, किसी एक मर्द के बाप, वलाकिन रसूलुल्लाहि, लेकिन वो अल्लाह के रसूल हैं, व खातमन नबिय्यीन, और खातमुन नबिय्यीन है। ख़ातम, सबसे पहले तो ख़ातम का माना क्या है? ख़ातम मोहर को कहते हैं, ख़त्म करने वाले को। अंगूठी को भी ख़ातम कहा जाता है। ऐसा हुआ करता था, अंगूठी के अंदर स्टैम्प बनी होती थी। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की भी जो मोहर नबूवत थी वो तो दोनों कंधों के दरमियान असल थी, लेकिन जो स्टैम्प थी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की, वो अंगूठी में हुआ करती थी। वो अंगूठी से पहन के स्टैम्प लगाया करते थे, यहाँ पे पहन के यूँ लगाया करते थे। इसी तरह बादशाह हजरात भी, या मलिक जो हुआ करते थे, मलिक से मुराद बादशाह, जो मलिक कास्ट है ये नहीं, मलिक बादशाह जो हुआ करते थे वो भी अपनी स्टैम्प इसी तरह लगाया करते थे। यानी कोई किसी को ख़त लिखा करते थे तो नीचे अंगूठी पहन के वो स्टैम्प लगा दिया करते थे। अभी तो हमारे यहाँ दूसरी वो स्टैम्प आ रही होती है कि पैड से इंक लेके लगाते हैं। वो पहले ज़माने में होती थी, वो इंक लेते थे, लेकिन वो उनका ये होता था कि वो अंगूठी में बनी होती थी, मुहर ख़ास होती थी, और वो अंगूठी में पहने ही रहते थे कि किसी और के हाथ ना लगे। क्यों? क्योंकि जो जहाँ पे लगी होती थी ना वो बहुत अथेंटिक हुआ करती थी। जी, तो उस दिन एक काबिल ज़िक्र नाम होगा हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का, कि जिन्होंने असेंबली में कादियानियों के ख़िलाफ़ ये तहरीक चलाई और आइन की रूह से कादियानियों को काफिर करार दिया। याद रखिए, कादियानी वो काफिर हैं जो मुर्तद है। मुर्तद पहले जो इस्लाम लाता है, फिर उसके बाद इनकार कर देता है, फिर गैर मुस्लिम हो जाता है। तो ये पैदाइशी काफिर नहीं है, जैसे यहूद व नसारा हो गए, हिंदू हो गए, दूसरे हो गए, ये तो हैं ही पैदाइशी काफिर अभी मौजूदा दौर के। लेकिन जो कादियानी है ये पहले मुसलमान थे और ये लोगों को मुर्तद बनाते जा रहे हैं। तो इस फितना कादियानियत, इस फितना अहमदियत से अपने आप को महफूज फरमाइए। और जो ग़ुलाम मिर्ज़ा अहमद कादियानी था, इस बदबख्त की मौत इस तरह हुई थी कि ये वॉशरूम में मारा पाया गया था, और इस तरह के इसका जो मुंह था वो निजासत में था। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे झूठे नबूवत के दावेदारों के साथ यही फरमाता है। इसी तरह मुसलमा बिन कज़्ज़ाब था, भी कुछ दिन पहले एक सुलेमान शाह के नाम से आया हुआ था, वो भी नबूवत का दावा कर बैठा था। फिर इसी तरह मुतनब्बी, जो दीवान मुतनब्बी हम अरबी में पढ़ते हैं, उसका जो राइटर था उसके बारे में भी कहा जाता है कि वो नबी बनने का तलबगार था, इसी वजह से उसको मुतनब्बी कहा जाता था। तो 7 सितंबर पाकिस्तान की तारीख़ के लिए अहम तरीन दिन है कि इस दिन ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ख़ातमियत को आइनी तौर पर माना गया। वैसे तो ये कुरान का फ़ैसला है, कुरान ने फ़ैसला बजा फरमाया, जो कुरान ने कह दिया वही हक़ है। लेकिन
ملک کے اندر آئین کی حیثیت سے جب مانا گیا اس کو، تو یہ بات یہ بھی ہو گئی کہ بھائی اب اس ملک میں بھی قادیانیوں کو کافر کہا جائے گا، ورنہ یہ چلائی جا رہی ہے تحریک، یہ کہا جا رہا ہے کہ بھائی یہ بھی مسلمان ہیں، یہ وہ بھی ہیں، تو یہ مسلمان نہیں ہیں، دھوکہ نہیں کھائیے گا۔ حضرت علامہ نثار علی اجاگر صاحب کیا خوب فرماتے ہیں کہ مرزائے قادیانی ہے کافر بڑے کافر، نہ شک کرو اسلام سے ہو جاؤ گے باہر۔ شک بھی نہیں کرنا چاہیے۔ بہت سے بدبخت لوگ ایسا بکتے ہیں، فرماتے کیا بکتے ہیں کہ اگر خاتم النبیین ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ بعد میں معاذ اللہ کوئی نبی نہیں آ سکتا ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خاتمیت پر کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ استغفر اللہ، ایسا عقیدہ رکھنے والوں پہ لعنت ہو اللہ کی۔ تو ایسے گندے عقیدوں سے اپنے آپ کو ہمیشہ بچا کے رکھیے۔ آپ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری نبی، سب سے آخری نبی، سب سے آخری نبی، سردار الانبیاء ہیں، سب سے آخر میں تشریف لائے، سب کی شریعتوں کو منسوخ کر دیا اور اپنی شریعت قیامت تک نافذ فرما دی۔ سبحان اللہ۔ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام بھی جب تشریف لائیں گے تو وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کی حیثیت سے آئیں گے۔ اس کے علاوہ کچھ انبیاء کرام نے، بعض انبیاء کرام نے یہ دعائیں فرمائی تھی کہ ہمیں آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں رکھنا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی شان کے مطابق ان کی خواہشات بھی پوری الحمدللہ فرما دی ہے ماشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کوئی اس کے اندازہ ہی نہیں کر سکتا کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تفکروا فی خلق اللہ ولا تتفکروا فی اللہ فإنک لن تقدروا قدرتہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام۔ اللہ کی تخلیق میں غور و فکر کرو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات میں غور و فکر نہ کرو، بے شک تم لن تقدروا قدرتہ، تم ہرگز اس کی قدرت کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے کہ ایسے بھی لوگ گزرے ہیں، ایسے بھی انبیاء گزرے ہیں جن کی اولاد ان سے 120 سال کی اور وہ خود 40 سال کے، سبحان اللہ۔ حضرت عزیر علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام۔ تو آج یوم تحفظ ختم نبوت، آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ اس ختم نبوت کے عقیدے کو بڑھ چڑھ کر آپ بیان کیجئے، بڑھ چڑھ کر قادیانیوں کو کافر کہیے۔ جو اس کو نہ مانے وہ کافر ہے، جو اس کو نہ مانے وہ کافر ہے، اور جو کافر بھی نہ مانے وہ بھی کافر ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھ عطا فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خاتمیت کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تحفظ ختم نبوت کے لیے پیش رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ کافی دنوں بعد ایک ویڈیو یہ آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، کوئی موقع بھی نہیں مل رہا تھا، کوئی ٹاپک بھی نہیں مل رہا تھا صحیح سے کہ جس کے اوپر ویڈیو بنائی جا سکے، لیکن یہ آج ایک ٹاپک ملا تھا مجھے ڈیفینس ڈے کا، پھر ختم نبوت بھی آ گیا تو میں نے کہا چلیں ختم نبوت پر بھی بناتے ہیں۔ کچھ دن پہلے میں نے پاکستان کے جھنڈے کے حوالے سے بات کی تھی کہ اس کو نیچے نہ گرنے دیا کریں، تو بھائی نیچے میں نے گرے ہوئے بہت دیکھے، تو آپ اسے اونچا کرتے چلے جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کو قیامت تک شاد و آباد رکھے، اس کو اندرونی اور بیرونی دشمنوں سے محفوظ فرمائے، آمین بجاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ عربک لینگویج کے حوالے سے انشاءاللہ اب ہم آن لائن عربک لینگویج کورس شروع کرنے جا رہے ہیں، تو آپ جلد از جلد مجھ سے کانٹیکٹ کیجئے، جلد از جلد رجسٹریشن کروائیے۔ لمیٹڈ سیٹس ہیں اس کے اندر، جو پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر یہ کورس ہوگا۔ مناسب ترین فیس ہوگی، کوئی زیادہ فیس نہیں ہوگی کہ آپ افورڈ نہ کر پائیں، بہت مناسب فیس ہوگی۔ آپ لوگ آئیں، انشاءاللہ اس کو جوائن کریں، بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ باقی عربک لینگویج کے حوالے سے، صرف و نحو کے حوالے سے انشاءاللہ آپ کو آہستہ آہستہ وقتاً فوقتاً ویڈیوز ملتے رہا کریں گی ہمارے چینل پر، تو چینل کے ساتھ ضرور جڑا کیجیے گا۔ دوسرا چینل ہے ہمارا اسلامک کائنڈنس، انشاءاللہ عنقریب بہت جلد اس کے اوپر کام شروع ہوگا۔ اس کے اوپر ایک پراپر کام کرنا چاہ رہا ہوں میں، جس طرح اس کے اوپر ویڈیوز بنا رہا ہوتا ہوں اس طرح نہیں، باقاعدہ پراپر کیمرے کے ساتھ، پراپر ایڈیٹنگ کے ساتھ، پراپر قسطوں کے ساتھ اسٹیپ بائی اسٹیپ ہم اس کے اوپر چلیں، تو ٹوٹلی وہ اسلام ہوگا، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا وہاں پہ۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اب ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ ایوہ الی اللقاء، مع السلامہ۔